आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि हमें इल्म है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा की शहादत के दिन नज़दीक आते जा रहे हैं और मुहर्रम का आगाज़ हुआ चाहता है, इसलिए हमारी कोशिश है कि हम इन दिनों में आपकी मारिफत और आपकी मालूमात के लिए करबला के मौजू पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश करें। नाज़रीन, इससे पहले हम आपकी खिदमत में आसमानी कुतुब में करबला का तज़किरा के सिलसिले की पहली वीडियो तौरात में करबला का ज़िक्र पेश कर चुके हैं। आज इसी सिलसिले की अगली कड़ी में हम आपकी खिदमत में इंजील मुक़द्दस में करबला के दस्तयाब शुदा हवालों पर बात करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। नाज़रीन, यहूदियों की मजहबी किताबों के ज़ख़ीरे की बुनियाद किताब बाइबल का पहला हिस्सा है, जिसे पुराना अहदनामा या अहद अतीक कहा जाता है। बाइबल का दूसरा हिस्सा यानी नया अहदनामा यहूदी कुतुब पर नहीं बल्कि मसीही अनाजील और दीगर मजहबी सहाइफ पर मुश्तमिल है, और इस जदीद अहदनामे में 27 किताबें या 27 तहरीरें हैं। उनमें से 4 किताबों को इंजील कहा जाता है, जैसे कि लूका की इंजील, मत्ती की इंजील, मरकस की इंजील और यूहन्ना की इंजील। ये सब इंजीलें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बयान करदा या उन पर नाजिल शुदा नहीं हैं। मसलन लूका ने अपनी इंजील के शुरू में लिखा है कि वो ख़ुद उसके मुसन्निफ़ हैं। इसी तरह उनकी इंजील के अलावा दूसरी किताबें भी हज़रत ईसा की नहीं हैं, बल्कि उनके शागिर्दों और साथियों की हैं या उनके बाद में आने वाले ताबईन की हैं। जैसे कि किताब रसूलों के आमाल में हज़रत ईसा के शागिर्दों के अक़वाल दर्ज हैं। इसके बाद इंजील में जो ख़ुतूत हैं वो भी हज़रत ईसा के शागिर्द या उनके ताबईन के हैं। नाज़रीन, इंजील मुक़द्दस में यूहन्ना आरिफ के मुकाशफे की एक किताब भी शामिल है, जिसके बाब नंबर 1 आयत नंबर 242 में वो फरमाते हैं कि सबसे आखिर में एक किताब जिसका नाम मुकाशफा यूहन्ना है, यकीनन ये असल इंजील है जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। उसके पहले बाब के उन्वान ही में तहरीर है कि मसीह का मुकाशफा जो उसे खुदा की तरफ से हुआ ताकि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना ज़रूरी है। नाज़रीन, मुकाशफा यूहन्ना हैरत अंगेज़ पेशीन गोइयों का ख़जाना है। उसकी तफसीर व तशरीह से उलमाए इंजील भी आजिज़ हैं। जिस तरह कुरान हकीम की मुश्किल आयात पर उलमा ने किताबें लिखी हैं, उसी तरह मुकाशफा यूहन्ना पर भी बहुत कुछ लिखा गया है, लेकिन इस मुकाशफे की तसल्ली बख्श तहलील इन किताबों में नहीं हो सकी और ये एक सरबस्ता राज बनकर रह गया है। मुकाशफा यूहन्ना के असरार किसी भी किताब में नहीं खुल सके। मुबारक अली जाफरी ने अपनी किताब वाक़या करबला कुतुब आसमानी और हिंदू दानिश्वरों की नज़र में तहरीर किया है कि अरसे से बाज़ मुसलमान मुहक्किक इसकी तहकीक में दिन रात मसरूफ़ रहे। मुसलसल कोशिश का नतीजा ये निकला कि यह राज उन पर खुल गया कि इंजील में वाकई करबला एक नूर के मीनारे की तरह चमक रहा है। इंजील के इसी मुकाशफे में यानी मुकाशफा यूहन्ना बाब 5 आयत 8 ta 12 में बयान किया गया है कि जब मैंने निगाह की तो दूसरे तख्त और चारों जानदार और बुजुर्गों ने इर्द गिर्द बहुत से फरिश्तों की आवाज़ सुनी, जिनका शुमार लाखों और करोड़ों में था, और वो बुलंद आवाज़ में कहते थे कि ज़िबा किया हुआ बर्रा ही कुदरत और दौलत और हिकमत व ताकत और इज़्ज़त व तमजीद व तमहीद और हम्द के लायक है। नाज़रीन, इन आयात में बाइबल की ही एक इस्तिलाह बर्रा का इस्तेमाल हुआ है। बर्रा खुदा के मेमने या खुदा की भेड़ को कहा जाता है। उलमाए तशय्यो ने बयान किया है कि बर्रा भेड़ के उस बच्चे को कहते हैं जिसे घेर के और बेबस करके ज़िबा किया जाए। बाइबल में बयान किए जाने वाले बर्रा से मुराद इमाम हुसैन के अलावा और कोई नहीं, और तारीख़ इस पर गवाह और शाहिद है। नाज़रीन मोहतरम, मुकाशफा यूहन्ना के बाब 5 की आयात 8 ta 12 इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और शहादत के हालात को निहायत वाज़े तरीके से बयान कर रही है। कुतुब इस्लामी का मुताला किया जाए तो जो हालात इन 5 आयात में बयान किए गए हैं बैन ही वही मनाजिर हैं जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के वक्त देखे जा सकते हैं। मसलन आयात में जिन 4 जानदारों का जिक्र किया गया है वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम, हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम हैं, जो मुस्तनद इस्लामी रिवायात के मुताबिक वक्त शहादत करबला में मौजूद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नज़ारा देख रहे थे।
اور لاکھوں اور کروڑوں فرشتے بھی امام مظلوم کی اس لاجواب اور بے مثال قربانی کا مشاہدہ کر رہے تھے۔ ناظرین مکرم، آیات مذکورہ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے ارواح عالم میں تحفظ دین الہی اور کتاب خدا کی بقا کی ذمہ داری لی، اور اسی سلسلے میں اپنی شہادت قبول فرمائی تو انبیاء اور ملائکہ نے ابدی کامیابی کی دعائیں دیں۔ آئیے اب اسی مکاشفہ کے 5ویں باب کی آیت نمبر 14 کا جائزہ لیتے ہیں، جس میں ارشاد ہو رہا ہے کہ پھر میں نے آسمان و زمین کے نیچے اور سمندر کی سب مخلوق کو، یعنی ساری چیزوں کو جو ان میں آباد ہیں، کہتے سنا کہ جو تخت پر بیٹھا ہے اس کی اور برہ کی حمد و عزت اور تمجید و سلطنت تا ابد آباد رہے، اور چاروں جانداروں نے آمین کہی اور بزرگوں نے گر کر سجدہ کیا۔ محترم ناظرین، امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا مرتبہ اس قدر بلند ہے کہ اس کی مدحت و عظمت سے زبان ملائکہ بھی عاجز ہے۔ حسین کو اپنا خون دینے سے وہ مرتبہ اور وہ مناصب عطا ہوئے جو انبیاء کو بھی نہیں مل سکے۔ رحمانی قدرتیں اور قوتیں، حکمتیں اور عزتیں اور دونوں جہان کی دولتیں ان کو مل گئیں۔ فرشتوں اور تمام ارواح مقدسات نے اور تمام نفوس مطہرہ نے اس شہید اعظم کی حمد و ثنا میں اپنی زبانیں مصروف رکھیں۔ آسمان اور زمین کی تمام مخلوق بلند آواز سے پکارتی ہے، ہر آن منادی کرتی ہے کہ خدائے قدوس کی تحمید و تمجید اور تعریف و توصیف میں ذبح ہونے والے حسین علیہ السلام بھی شامل ہیں۔ اس شہید اعظم علیہ السلام کی حمد و ثنا، اس کی عزت و عظمت، اس کی حکومت اور سلطنت اس وقت تک رہے گی جب تک ارض و سما قائم ہے، جب تک جنت و دوزخ کا وجود باقی ہے۔ یوں کہیے کہ جب تک اللہ تعالیٰ کی ہستی، اس کا نام اور اس کا ملک باقی ہے، امام حسین علیہ السلام کی سلطنت بھی قائم رہے گی۔ یہی اشارہ ہے مذکورہ مکاشفے میں کہ جو تخت پر بیٹھا ہے اس کی اور برہ کی حمد اور عزت اور تمجید اور سلطنت ابد الآباد ہے۔ ناظرین، کیسی عجیب وضاحت کر دی ہے اس فکرے نے امام حسین علیہ السلام کی، کہ جس طرح اللہ کی تعریف اور عزت و عظمت اور بڑائی اور حکومت و سلطنت کو زوال نہیں، اسی طرح امام حسین علیہ السلام کی حمد اور تعظیم اور تمجید اور سلطنت بھی لازوال اور غیر فانی ہے، جس کا ثبوت اس گئے گزرے زمانے تک کے حالات بھی پیش کر رہے ہیں۔ ناظرین محترم، آپ تاریخ کا مطالعہ کریں کہ امام حسین علیہ السلام نے ذبح ہونے اور شہادت پانے کے بعد بھی اللہ کی کتاب کو نہیں چھوڑا۔ جام شہادت نوش کرنے کے بعد بھی نوک نیزہ پر شہید امام کا عشق قرآن ابھر آیا۔ زندگی بھر قرآن خوانی کی جو عادت روح کی غذا بن چکی تھی، اسی نے تقاضا کیا، اور اللہ کے رسول کے دین کے لیے گلا کٹوانے کے بعد سب سے پہلا کام امام حسین نے یہ کیا کہ نوک نیزہ پر تلاوت شروع کر دی۔ مکاشفہ کی پیش کردہ آیات میں یہ ارشاد ہوا ہے کہ تو ہی اس کتاب کو لینے اور اس کی مہریں کھولنے کے لائق ہے، کیونکہ تو نے ذبح ہو کر اپنے خون سے ہر ایک قبیلے اور اہل زبان اور امت اور قوم میں سے خدا کے واسطے لوگوں کو خرید لیا ہے۔ امام علیہ السلام کے سر کا نیزے پر تلاوت کرنا ایک عجیب امر ہے۔ یہ ایک ایسا منظر تھا کہ جس کی نظیر نہیں ملتی۔ ناظرین، ذرا تصور کیجئے کہ شہادت کے بعد امام حسین علیہ السلام کا سر نوک نیزہ پر تلاوت قرآن کر رہا ہے، جس کو آداء و اشکیاء کے نرغے میں شام کی طرف لے جایا جا رہا ہے، مگر یہ سر ہے کہ ان حالات میں بھی اللہ کی حمد کر رہا ہے، اور زمین و آسمان حیران ہیں، حور و ملائکہ حیران ہیں، جن و انس حیران ہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ حیران، بلکہ خود ذات رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کا نائب حیران ہیں کہ یا الہی یہ کیا ماجرا ہے۔ حسین کا سر بنا کر تو نے کائنات ارضی و سماوی کو حیرت زدہ کر دیا ہے۔ حسین کا سر نہیں، تیری ذات کاملہ، تیری حکمت بالغہ کا ایک استجاب انگیز اعجاز ہے۔ ذرا مکاشفہ انجیل کے ان الفاظ پر غور کیجئے، تو ہی اس کتاب کو لینے اور اس پر مہریں کھولنے کے لائق ہے۔ مکاشفے کے الفاظ صاف بتا رہے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنی شہادت سے دوبارہ کتاب اللہ کا افتتاح کیا، اور وہ قرآن کی مہریں کھولتا ہوا بدن کے بغیر نیزے پر سوار ہوا اور آیات کی تلاوت شروع کر دی۔ ہاں، اسی حسین نے ذبح ہو کر ہر ایک قبیلے، ہر ایک ملک اور ہر ایک قوم کے اہل ایمان کو اپنا گرویدہ اور شیدا بنا لیا ہے اور مومنین کو خرید لیا ہے۔ جی تو ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ ہمارے ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں
تاکہ آپ ہماری آنے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ السلام علیکم۔